बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हकीम इस्लाम मुग़ल आपसे मुखातिब है। दोस्तों, भाइयों, बुज़ुर्गों, बहनों और मेरी बेटियों, आप सबको मेरा सलाम कीजिएगा। तो आज दिल में एक ख़्याल आया कि बदने इंसान का जो सबसे इम्पॉर्टेंट आर्गन्स है, जिसके बारे में ये कहा जाता है कि नज़र में खुदा का नूर होता है, तो आँखों के बारे में जो सबसे अहम जुज़्वे बदन हैं बात की जाए। आँखें अतिया खुदावंदी में सबसे वो अहम जुज़ हैं कि जब तक ये हैं तो हम बहुत खुश हैं, क्योंकि कायनात के रंग बू, कायनात की रानाइयाँ, कायनात के सारे मनाज़र, अपने रिश्ते, अपनी औलाद, अपना माल, हम सब कुछ इन्हीं आँखों के ज़रिए देखते हैं। खुदा ना करे अल्लाह पाक किसी पे बुरा वक़्त ना लाए, कोई उज़्वे बदन अगर अलग भी हो जाए उसकी कुछ न कुछ तलाफ़ी है। जब आंखें चली जाती हैं तो कहते हैं कि जहान चला गया, क्योंकि जब जहान को देख नहीं सकना तो फिर यकीनी बात है कि उस शख्स के लिए जिसकी बीनाई ख़त्म हो जाए, उसके लिए जहान बेकार हो जाता है। तो आँखों के जो सबसे ज़्यादा इफ़ेक्ट्स मौजूदा दौर में पिछले 15 से 20 साल के अंदर जो सामने आए हैं, वो नज़र की कमज़ोरी बहुत तेज़ी से बच्चों में भी आ रही है, बड़ों में भी आ रही है। बुज़ुर्गों का तो होता ही है कि ज़ाहिर ऐसा कुछ कमज़ोर हो रहे हैं जिसकी बिना पे ये मसाइल जो हैं वो सामने आते हैं। तो नौजवानों में ये क्यों कर मर्द सामने आई, तो इसका एक एनालाइज़ किया गया, इस पे गौर व खोज की गई, इस पे सोचा गया, तो एक लम्हा फ़िक्रिया सामने आया कि जब से मोबाइल वजूद में आया तो बच्चों की नज़रें जो हैं, जवानों की नज़रें, बच्चियों की नज़रें, जवान औरतों की नज़रें नीज़ के जो भी मोबाइल इस्तेमाल करने वाला है उसकी आँखों को इफ़ेक्ट्स जो है ना वो हुए हैं मोबाइल की स्क्रीन से, मोबाइल की लाइट से, मोबाइल की एप्लीकेशन से। ये मामला सामने आया क्योंकि जब भी कोई भी शख्स अपनी इंटरेस्टिंग किस्म की कोई चीज़ देख रहा होता है, जस्ट कोई हॉरर मूवी, नॉर्मल मूवी, कोई ड्रामा, कोई प्ले, कोई स्टोरी, या कोई थीम पढ़ रहा है या कोई नावल पढ़ रहा है, तो वो तकरीबन इस कंटेंट्स पे स्टडी कर रहा होता है कि जब तक ये ख़त्म ना हो मैं इसकी जान ना छोड़ूं। और फिर एक बहुत बड़ा ट्रेंड जो माशरे में सामने आया है वो ये है गाँव तकिया लगा के लेट के मोबाइल को यूज़ करना। तो ये सारी चीज़ें नज़र के बैक पे जो ड्रम्स होते हैं, ये अल्लाह करीम ने सामने आंखें बनाई, इनके बैक पे यूँ ड्रम हैं जो रोशनी के ड्रम हैं, नूर के ड्रम हैं, जहाँ से ये रिफ्लेक्शन होती है, उनमें कमज़ोरी आना शुरू हो जाती है। कमज़ोरी में हल्का सर दर्द भी फील होता है, ये पट्ठों का अकड़ाव भी होता है। फिर थोड़ा देर के लिए अगर आप नज़र लगा के कोई भी काम करते हैं, कोई बुक पढ़ते हैं, रिलीजियस बुक पढ़ते हैं, कुरान मजीद की तिलावत करते हैं, या आप मोबाइल देखते हैं, तो कुछ मिनटों के बाद आप जब दूर देखोगे तो आपकी नज़र धुंधलाएगी, आपको दूर नज़र नहीं आएगा। तो आप यकीन जानिए कि ये आपको इफ़ेक्ट्स हो रहे हैं। इफ़ेक्ट्स की बात के बाद ख़ास कर इसमें कुछ जब खाना खाया लेट गए तो मैदा जो है इसमें भी हवा भरती है, ये भी दिमाग को चढ़ती है, ये भी आँखों को इफ़ेक्ट करती है। तो हमने एक ऐसी बात करने की कोशिश की है आज जिस पे कोई शख्स तवज्जो देना गवारा नहीं करता। बड़े बड़े हर्बलिस्ट, बड़े बड़े तबीब, बड़े बड़े डॉक्टर्स
جو ہیں وہ کوشش کرتے ہیں کہ ان جو کہ انتہائی مطلب ہے کہ آج کل فلیش لائٹس ایشوز ہیں ان پہ وہ فوکس کرتے ہیں، جہاں پہ ہر بندہ انٹرسٹ سے دیکھے اور انٹرسٹ سے ہی ان کی جو مونیٹائزیشنز ہیں ان کا وہ سبب بنے۔ تو میں انشاءاللہ العزیز اپنے کام میں ایک ردم لانا چاہتا ہوں، خالی فلیش پوائنٹس کو نہ دیکھیں، بدن انسان کے ہر پوائنٹ کو دیکھنا ہوتا ہے، اور وہ ہم دیکھیں گے انشاءاللہ، کیونکہ ہم نے یہ کام جو ہے جذبہ خدمت انسانی کے تحت کیا ہے، نہ کہ کوئی اور لالچ سے۔ رازق اللہ تعالیٰ ہے، رزق اس کی ذات دیتی ہے، انسان سے رزق نہیں ملا کرتی، ہاں انسانوں سے عزت ضرور ملا کرتی ہے۔ تو دوستو میں ایک آج ایسی جڑی بوٹی آپ کو بتانا چاہتا ہوں، دکھانا چاہتا ہوں، جو کہ برے صغیر پاک و ہند کی مایہ ناز جڑی بوٹیوں میں سے ایک ہے۔ خداوند کریم نے اس کے بیج جو ہیں وہ ہماری بینائی کی طرز پہ ہی بنائے ہیں، مگر ہمیں اس کا ادراک نہیں ہے۔ کچھ ہم میں کسل مندی زیادہ آ گئی ہے، ہم کوئی کام کرنا چاہتے ہی نہیں ہیں، ہم صرف یہ چاہتے ہیں کہ ٹیبلٹس ہوں، کیپسولز ہوں، جیب سے نکالے، منہ میں ڈالے، پھکا مارے، پانی پی لے، جبکہ ایسے نہیں ہوا کرتا۔ کچھ کام ہمیں نیچرلی، جیسے کھانا کھانا ہے، رفع حاجت ہے، اس کے لیے ہمیں تھوڑی تگ و دو کرنی پڑتی ہے۔ بدن انسان کو فٹ رکھنے کے لیے بھی کچھ تگ و دو کرنی ہوتی ہے۔ اس تگ و دو میں سب سے جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ آپ کی اپنے بدن کی حفاظت ہے۔ تو بدن کی حفاظت کے لیے جو چیز میں دکھانا چاہتا ہوں، جو سمجھانا چاہتا ہوں، اگر آپ میرے اس بتائے ہوئے فارمولے کو لگاتار 40 دن دہرا لیں گے تو 2.5 پوائنٹ تک گئی ہوئی اینک اتر جائے گی انشاءاللہ العزیز۔ یہ پکا ہمارا تجربہ ہے، ہمارا یہ خاندانی مجرب نسخہ ہے کہ اللہ کے فضل سے اینکیں لگی اترتی ہیں۔ کوئی کاسٹ نہیں ہے، کوئی مشکل نہیں ہے۔ یہ دیکھیے خداوند کریم نے جو جڑی بوٹی بنائی ہے اس کو سونف کہتے ہیں، سونف۔ آپ نے کرنا کیا ہے کہ یہ سونف لینی ہے، اس کو توے پہ بھون لینا ہے کہ یہ خوشبو چھوڑ جائے۔ جب یہ خوشبو چھوڑ جائے تو اس کے بعد آپ نے اس کو گرائنڈ کر لینا ہے موٹا موٹا۔ جب آپ اس کو موٹا موٹا گرائنڈ کر لیں گے تو اس کے بعد اگلا عمل میں آپ کو سمجھاتا ہوں وہ ہم نے کیا کرنا ہے۔ مٹی کا گلاس، مٹی کا پیالہ آپ لیں، ابلتا ہوا پانی بھاپ اڑاتا 1.5 پاؤ کے قریب اس میں ڈال دیں، اور ایک بڑا چمچ سونف کا جو موٹا موٹا پاؤڈر کیا ہے وہ اس کے اندر ڈال دیں اور ہلا دیں۔ رات کے ٹائم پہ اوپر ڈھکن دے دیں اور رکھ دیں۔ صبح جب آپ اٹھیں تو آپ نے کرنا یہ ہے، پونی لے لیں، اس سے وہ پانی پون لیں۔ صبح خالی پیٹ وہ پانی 40 دن پینا ہے۔ معدے کا نظام ٹھیک ہوگا، آنکھوں کی بینائی ٹھیک ہوگی، ڈرمز میں جو ویکنیس آ گئی ہے وہ مکمل ہوگی، اور نظر کی لگی ہوئی اینکیں انشاءاللہ العزیز اتر جائیں گی۔ اس وقت انشاءاللہ ہم آپ کو یاد آئیں گے۔ ہمارے چینلز کو سبسکرائب کر لیا کریں، بیل آئیکن کا بٹن دبا لیا کریں، اور اگر ہو سکے تو ہماری ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیا کریں، تاکہ آپ کے علاوہ آپ کے احباب میں سے کوئی دوست ایسے مسائل کا شکار ہے تو وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکے۔ بہت شکریہ دوستو، السلام علیکم۔ اللہ کی شراب نظر سے پلا دیا، اللہ کی شراب نظر سے پلا دیا، میں ایک گناہ گار تھا صوفی بنا دیا، میں ایک گناہ